रहनुमा सईद मंजूर शाह साहब हैं और जितने भी यहाँ लोग हैं, रेहाना हुसैन मलिक साहिबा, को चेयरपर्सन पीस एंड कल्चर, सबीन मलिक सेक्रेटरी जनरल पीस एंड कल्चर, और जितने भी यहाँ पे बच्चे भी आए हुए हैं, ये रज़िया की बहन भाई हैं। कश्मीर के बच्चों के साथ पाकिस्तानी बच्चे भी इस वक्त हमारे साथ खड़े हुए हैं, जो बहुत सा यूथ कैमरों के पीछे है। आपसे मैं गुजारिश करूंगी कि आप अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ यूनिटी के लिए कैमरे के पीछे क्यों खड़े हैं, किससे डर रहे हैं आप? प्लीज इस साइड पर आप आए। आपको मैं रिक्वेस्ट करी, अगर आपने इंडिया को मैसेज देना है तो कैमरे के पीछे नहीं, आपने हमारे साथ खड़ा होना है, क्योंकि हम लोग आज मेरा एक अलग सा पैगाम होगा सबको, पाकिस्तानी कौम को भी होगा, एक हैरान कौन पैगाम होगा कश्मीरी कौम की तरफ से कि शहीद की जो मौत है कौम की हयात है। इसका मीनिंग अगर आप समझ जाएं, क्योंकि आप सब यंग हैं, एनर्जेटिक हैं, कि ये इश्क प्यार मोहब्बत की जो इंतहा होती है ना, वो सिर्फ और सिर्फ एक गाजी या एक शहीद के अंदर है। और जब आप इश्क पे निकलते हैं, आप ये नहीं देखते कि आपका जो दुश्मन है वो कितना बड़ा है, कितना खौफनाक है, कितना ज्यादा ताकतवर है। आपको एक जुनून होता है और आपके ना डर होते हैं। तो ये खूबियां इश्क की इंतहा पे सिर्फ उन लोगों को अल्लाह ताला देता है, उनकी खुशकिस्मती होती है जिंदगी में जो दीवाने होते हैं। और जब आप दीवाने अपनी कौम, अपनी मिट्टी के लिए, जो अल्लाह ताला ने हर इंसान को इस दुनिया में आज़ाद भेजा है, तो जब आप खड़े हो जाते हैं वक्त के फिरौन के सामने, इस वक्त के शैतान और हिटलर के सामने, और आपके बाजू, आपकी पॉकेट्स में कोई बंदूक नहीं है, कोई चाकू नहीं है, कोई आपके पास वेपन नहीं है, और आप दीवानों की तरह, मजनू की तरह आप सड़कों पे निकलते हैं, और जब आप कहते हैं कि हम क्या चाहते हैं, आजादी, तो ये रोज होता है इस दुनिया के अंदर। ये मौजज़ा रोज हम देखते हैं मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर। अगर बहादुरी का मीनिंग, मतलब समझना है, तो आपके अंदर वो दम, वो हौसला एक लम्हे के लिए भी अगर आ जाए जो कश्मीरी कौम के अंदर है, तो आपने मौत को हरा दिया, मौत को आपने हरा दिया है। क्योंकि अगर आप शहीद होने के लिए निकले हैं और आपके पास कुछ भी नहीं है, आपके पास ये भी नहीं है कि आपके पीछे से खानदान को कौन बचाएगा, कौन रोटी देगा, कौन छत देगा, तो वहां ही पे मौजज़े होते हैं। और आज मैं एक अनोखी बात आपको कहना चाहती हूँ, जो मुझे यासीन साहब ने बताई थी, कि अक्सर मैं उन्हें कहती थी कि जब आप लोग बाहर निकलते हैं प्रोटेस्ट में, तो जो हमारा यूथ है, बहुत बहादुर, दलेर, खूबसूरत तरीन कश्मीरी यूथ है, तो ये मुस्कुरा रहे होते हैं। बंदूकों की गोलियां मैं खुद देखती थी श्रीनगर में, तो मैंने कहा ऐसी मैंने कौम नहीं देखी जो हंस रही है, जो इतने जोश और इतने इश्क में डूबी हुई है कि उसको पता ही नहीं चल रहा कि सामने ग्रेनेड अटैक हो रहा है, या शेलिंग हो रही है, या पैलेट्स या बुलेट्स मारे जा रहे हैं, वो आगे से मुस्कुरा रहे हैं। दे आर नॉट ड्रग्ड, वो अपनी सेंसेस में, उन्होंने कोई नशा नहीं किया, उनका सिर्फ एक ही जुनून और नशा है, वो अपनी कौम की आज़ादी है। तो ये कैसे होता है? तो यासीन ने मुझे कहा कि ये मैं भी नहीं बता सकता, मगर जितना करीब आता है खतरा मौत का, उतना ही ज्यादा हमारे इश्क और दीवानगी आज़ादी के लिए उसके अंदर और भी ज्यादा शिद्दत और जुनून आ जाता है। और बस ये अल्लाह की तरफ से है। और जब उस शख्स को 2 दफा उम्र कैद अनाउंस हुई, फांसी भी होने वाली थी उस दिन, अल्लाह ने बचा लिया गैब की ताकत से, आप सबकी दुआओं से। तो ये हिंदुस्तान का मीडिया बता रहा है, ये मैं नहीं बता रही। उन्होंने बहुत छुप के ढक के बातें करते हैं, कश्मीरियों के करेज, उनकी बहादुरी, उनकी दलेरी को वो कभी भी नहीं एज इट इज दिखाते इंडियन चैनल्स पे, मगर वो मजबूर हो गए। जब जज ने यासीन साहब को कहा, एक मौत के मुंह में, डेथ सेल में एक आदमी को रखा हुआ है, फिजिकल और मेंटल टॉर्चर, और उसको वो कह रहे हैं बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड्स, कुत्ते हर जगह डाले हुए हैं उन्होंने, और उनके फोर्सेस हैं वहां पे,
اور ہزاروں کی تعداد میں وہاں پہ ان کی سیکیورٹی ڈپلائڈ ہے، اور اس کے بیچ میں صرف ایک شخص نکلا ہے جس کو وہ جج کے پاس لے گئے. جج بھی جب لکھ رہا تھا فیصلہ تو رک گیا. اس نے کہا یاسین صاحب آپ کوئی رعایت چاہتے ہیں اس فیصلے میں؟ یہ تاریخ ہے، یہ تاریخ ہے، یہ معجزہ ہے. ایک شخص جو اس قوم کا لیڈر ہے، کوئی اس کے پاس بندوق نہیں ہے، نہ اس کے لوگوں کے پاس، اور لوتا بیٹا ہے، اپنی 3 بہنوں کا لوتا بھائی ہے. یہ نہیں ہے کہ پیچھے کوئی آئے گا اور بھائی ہوگا وہ ان کے سروں پہ چادر رکھے گا، اور آگے سے خیر سے بیوی اور بیٹی بھی ہے، کوئی بیٹا بھی نہیں ہے. تو وہ آگے سے اس نے کیا کہا؟ مسکرانے لگا. اس نے کہا میں موت زندگی کی میں بھیک نہیں مانگوں گا. کبھی اس پہ آپ لوگ سوچیں، جو ہماری قوم کا جذبہ ہے، میں زندگی کی بھیک نہیں مانگوں گا. اور جب فیصلہ اناؤنس ہوا تو آگے سے کیا جواب تھا؟ یاسین صاحب نے کہکا لگایا. یہ ان کے چینلز پر ہے. تو جس قوم کے لیڈر سعید علی گیلانی ٹائپ کی طرح کے ہوں گے جو صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں، اتنا خوف ہے ان کی قبر مبارک سے کہ ان کی قبر مبارک کے بھی ارد گرد ایک سب جیل بناتی ہے. قبر کوئی جا نہیں سکتا زیارت کرنے کے لیے، فاتحہ پڑھنے کی اجازت نہیں ہے. جہاں پہ شبیر شاہ صاحب ہیں 36 ایئر سے وہ جیلوں کے اندر ہیں. ان کی بیوی، ان کی بیٹیاں سڑکوں پہ دھکے کھاتی ہیں مگر روتی نہیں ہیں. سب ہماری قوم مسکراتی ہے. میں بھی مسکرا رہی ہوں آج. مسرت عالم صاحب وہ بھی صدیوں سے جیلوں میں ہیں. آسیہ اندرابی صاحبہ اور ان کے شوہر ڈاکٹر فختو ڈیکیڈ سے جدا ہیں. ان کے بچے در بدر ہیں اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے، مگر وہ خوش قسمت بچے ہیں. ہر کشمیری خوش قسمت ہے. جو اس وقت اس زمین کے اوپر میں کھڑی ہوئی ہوں، میں خوش قسمت ہوں. کیونکہ اس لیے نہیں کہ پاکستان آزاد ہے، اس لیے کہ میں اس دور کے فرعون کے سامنے اور ہماری قوم ڈٹ کے کھڑی ہوئی ہے غلامی کے خلاف. جو غلامی کے خلاف کھڑا ہوا ہے اصل میں وہی ہے جس کے پاس کوئی مقصد ہے جینے کا. تو یہ سیلیبریشن کا دن ہے. میں مسکرا رہی ہوں. جتنی بھی شہادتیں ہو جائیں میں نے مسکرانا ہے، کیونکہ یہ زندگی عارضی ہے اور ہم سب نے جوش کے ساتھ مری ہوئی زندگی نہیں گزارنی ہے. آپ لوگ بھی بہت جذبہ آپ میں، نکل آئے باہر، کسی بڑے مقصد کے لیے نکلیں. عام ادھر ادھر باتوں میں نہ آئے. جو روح کہتی ہے اور دل کہتا ہے اس کو سنو. اور سامنے جو ایک پوری قوم اپنی نسل کشی کروا رہی ہے مگر جھک نہیں رہی ہے، اس قوم کو دیکھو. چند گھنٹوں دور ہے تم سے سب سے، تو آپ وہ دیکھو. اور آج یہ جو بلونز ہم کریں گے یہ ہم خوشی منا رہے ہیں. خوشی یہ ہے کہ ہم نے ہندوستان کی غلامی کو ریجیکٹ کیا ہے اور ہماری روحیں آزاد ہیں، ہمارے دماغ آزاد ہیں. جسم کیا آنی جانی چیز ہے، تو اس لیے ہم لوگوں کو آزاد ہونا ہے مکمل طور پہ. تو بہت بہت شکریہ آپ سب کا. اپنے اندر یہ جوش آپ کے اندر سب کے اندر ہے، مگر بات یہ ہے کہ کوئی جگانے والا تو آئے نا. اگر کوئی نہیں آتا آپ خود جاگ جائیں اور اللہ آپ کو دکھا دے گا معجزے اس صدی کے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ میم. اب میں دعوت دینا چاہوں گی اسٹیج پہ زمان باجوہ صاحب کو، وہ چند الفاظ بولیں. بس میں کوئی بات، کیونکہ موسم بھی خراب ہو رہا ہے اور لائٹ بھی کم ہو رہی ہے تو ہم اس کو شروع کریں. بس شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں شیخ متین صاحب کا، حریت رہنما ہے، کہ وہ بھی آپ لوگ آئے سر معذرت کے، کیونکہ ویدر خراب ہو رہا ہے اور لائٹ بھی جا رہی ہے. تو باقی صرف ایک میسج ہی ہے انڈیا کے لیے کہ ہم اچھے ہمسائے کی طرح آپ کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں.